नाज़रीन अगले घंटे काफी क्रूशल हो सकते हैं क्योंकि रेजिस्टेंस जो है वो जो गारंटर्स हैं उनके रिप्लाई का इंतजार कर रही है और रेजिस्टेंस ने ये कह दिया है कि वो हमला करेंगे। तो सिर्फ वो गारंटर अब क्या बात करते हैं जिन्होंने गारंटीज दी थी कि वॉर जो है वो ओवर हो चुकी है। तो ये इंतजार जो है उस वक्त किया जा रहा है क्योंकि जंग शुरू हो चुकी है। इजराइल ने मुकम्मल तौर पर सीज फायर जो वो तोड़ दिया है, सिर्फ एक नाम का सीज फायर जो है वो इस वक्त बाकी है। अमलन ये सीज फायर टूट चुका है। 10 अक्टूबर से पहले वाली सूरत हाल हम देख रहे हैं जिसमें मुसलसल बमिंग हो रही है, जिसमें जो है वो फलस्तीनी शहीद हो रहे हैं, जो जमीनी फौज इजराइल की गजा में मौजूद है वो हमले कर रही है और जो लेबनान है वहां पर भी इजराइल की बॉम्बिंग इस वक्त हो रही है। तो सूरत हाल जब वो काफी ज्यादा खराब है और साथ यमन की अनाउंसमेंट भी सामने आ गई है। यमन ने अनाउंस कर दिया है कि हम सूरत हाल को मॉनिटर कर रहे हैं और हम किसी भी वक्त जब अटैक कर सकते हैं। यानी जो रेजिस्टेंस है वो गारंटर्स का इंतजार कर रही है। अगर फलस्तीनी रेजिस्टेंस की जानिब से ग्रीन लाइट आती है तो फिर अंसारुल्लाह की जानिब से इजराइल पर जो हमले हैं वो दोबारा से शुरू किए जा सकते हैं। अरब्स और अमेरिका इनके आपस में इस वक्त जब राब्ते हो रहे हैं क्योंकि अब देखें ना, एक बिट्रेल है, एक डिसेप्शन है, एक धोखा है। किसने किसको धोखा दिया है? अमेरिकन ने अरब्स को गारंटीज दी। अमेरिका ने कहा ना, ट्रम्प ने कहा 5-7 मरतबा कहा कि मैंने अरब्स को जुबान दी है। तो अमेरिका ने अरब्स को जुबान दी, अरब्स ने फलस्तीनियों को जुबान दी, फलस्तीनियों ने कैदी रिहा किए। तो अब जो है वो अरब्स जो है वो अमेरिका से पूछ रहे हैं और फलस्तीनी जो है वो अरब से पूछ रहे हैं। तो कौन किसको क्या मुंह दिखाएगा? यानी अगर इजराइल को लगाम नहीं डाली जाती तो फिर अमेरिका क्या जवाब देगा अरब्स को, और अरब्स क्या जवाब देंगे फलस्तीनियों को जाकर, जिनकी गारंटीज के ऊपर उन्होंने ये सारी चीजें वो एग्री की थी और इजरायली कैदियों को रिहा किया था। देखिए उस वक्त बड़े मुजाहरे दुनिया में जब उस वक्त हो रहे थे तो एड भी उस तरह से अंदर जाने नहीं दी, बमबारी उसी तरह से हो रही है और इजराइल जो है वो परमानेंट ऑक्यूपेशन की जब वो वहां पर कोशिश कर रहा है और तमाम जो एग्रीमेंट है उसको एक्सप्लॉइट करने की जब वो कोशिश कर रहा है। और जो जुबान दी गई थी कि जो फलस्तीनी कैदी रिहा होंगे वो भी जो टॉप लीडर्स हैं वो रिहा नहीं हो सके। तो इसलिए ये मामला जब डिसेप्शन होती है, जब बिट्रेल होता है तो उसके बाद वो और ज्यादा खौफनाक हो जाता है। तो इसलिए आज का दिन और कल का दिन ये बड़े इंपॉर्टेंट होंगे कि सूरत हाल जब वो किस तरफ जाती है। अगर इजराइल को लगाम नहीं डाली जाती तो फिर रीजन जो है वो एक बड़ी जंग को दावत दे रहा है, ठीक है ना, और ये खामोशी जब चलने वाली नहीं है। दूसरी तरफ शाम में बड़ी डेवलपमेंट हो गई है कि रशिया जो है उसने अपनी जो एक्टिविटीज हैं वो अपनी बेस के ऊपर शुरू कर दी हैं। तो ये काफी बड़ी डेवलपमेंट है। इसका मतलब यह है कि अब सीरिया जो खुद डिमांड कर रहा है रशिया से कि वो सदरन सीरिया के अंदर भी अपनी फौजें डिप्लॉय करे, तो हो सकता है कि रशिया वहां पर भी अपनी फौजें जब डिप्लॉय करे इजराइल के खिलाफ। आने वाले दिनों और हफ्तों में ऐसी पॉसिबिलिटी भी मुतवक्के होगी, तो ये भी हम डिस्कस करेंगे। 3 बड़ी खबरें इस वक्त मैं आपके साथ शेयर करता हूं। अमेरिका से जरा आगाज करते हैं। अमेरिका के अंदर नाज़रीन जो हिस्टोरिक ट्रांसफॉर्मेशन आ रही है वो गेम चेंजर है और वो इजराइल और फलस्तीन के तनाज़े में आप कह लें कि फैसला कुन किरदार जो है वो अदा करेगी। इस वक्त जो अमेरिका के अंदर इजरायली इन्फ्लुएंस को चैलेंज किया जा रहा है और जिस तरह से अमेरिकन के यहां अवेयरनेस आ रही है कि इजराइल कैसे उनको कंट्रोल कर रहा है, इजराइल की जंगें कैसे अमेरिका को नुकसान पहुंचा रही है, ये बड़ी गैर मामूली जो है वो बात है। तो टकर कार्लसन जो कि अमेरिका की बहुत इन्फ्लुएंशियल पर्सनालिटी है और वो इतनी इन्फ्लुएंशियल है कि ट्रंप का जो इलेक्शन है उसमें भी उनका बहुत किरदार है, ठीक है ना, उसमें उनका बहुत ज्यादा किरदार है। तो इस वक्त सबसे पावरफुल वॉइस है वो इसको लीड कर रहे हैं। फिर स्टीव बैनन बहुत पावरफुल वॉइस हैं, फिर सेनेटर टेलर हैं वो बहुत पावरफुल वॉइस हैं। वो बड़े बोल्ड अंदाज में एक तो फलस्तीन को सपोर्ट कर रहे हैं, फिर एंटी जेनोसाइड, और फिर जब वो इजराइल के इन्फ्लुएंस को वहां पर चैलेंज कर रहे हैं। यानी सिर्फ जंगबंदी की बात नहीं कर रहे हैं बल्कि अब वो कह रहे हैं कि इजराइल के साथ अब मामला ही खत्म किया जाए। अच्छा, अब इस वक्त क्या हुआ है, एक नई डेवलपमेंट क्या हुई है। एक अमेरिका की एक यंग बहुत लेकिन फेमस और बहुत ही आप कह लें कि इंपैक्टफुल पर्सनैलिटी है, निक उनका नाम है, और वो पॉडकास्ट करते हैं और बहुत यानी उनकी पावरफुल वॉइस है और मिलियंस ऑफ उनके जो फॉलोअर्स हैं। वो इस वक्त इजराइल को उन्होंने निशाने पर लिया हुआ है और वो ये बात कर रहे हैं कि भाई इजराइल जो है इसका इन्फ्लुएंस खत्म होना चाहिए और फलस्तीन के राइट्स की वो बड़ी खुलकर जब वो बात कर रहे हैं। ये जो निक है इनकी एक और खासियत ये है कि ये हॉलोकॉस्ट के डिनायल हैं। यानी ये कहते हैं कि हॉलोकॉस्ट जिस तरह से ये बयान करते हैं कि इनके 6 मिलियन लोग और मारे गए और ये सारा सिस्टमैटिक तरीके से हुआ, ऐसा हुआ ही नहीं है। यानी मिसाल के तौर पे आप देखें बशार अल असद
وہ یہ بار بار کئی مرتبہ انہوں نے انٹرویوز میں کہا، ایران اس بات کو کہتا ہے کہ یہ ہوا ہی نہیں ہے، یہ تو صرف ایک اس ایونٹ کو ایگزیجریٹ کر کے، ہسٹری کو توڑ مروڑ کر انہوں نے یہ ایک ایونٹ کریٹ کیا ہوا ہے ایک سمپتھی کے لیے۔ تو اب ویسٹ کے اندر بھی ناظرین یہ بڑی تبدیلی ہے کہ ویسٹ کے اندر اور امریکہ کے اندر ایسے لوگ پیدا ہو رہے ہیں جو اس کو ڈینائی کر رہے ہیں کہ یہ ہوا ہی نہیں ہے۔ یعنی یہ ٹھیک ہے کہ ان کے لوگ بھی مارے گئے ہوں گے، اس میں تو کروڑوں لوگ ورلڈ وار میں مارے گئے ہیں، تو ان کے بھی مارے گئے، لیکن جتنے یہ نمبرز بتاتے ہیں اور جس طرح سے یہ اس ایونٹ کو بیان کرتے ہیں کہ وہ ایسا نہیں ہے، تو یہ نک کی یہ خاصیت بھی ہے کہ وہ اس کے اوپر ایویڈنس اور دلائل اور اس کو آگے اب ان کا انٹرویو جو ہے وہ ٹکر کارلسن نے کیا، اور وہ اس وقت امریکہ میں سب سے زیادہ وائرل ہے، سب سے زیادہ آپ کہہ لیں کہ ٹرینڈنگ کر رہا ہے۔ تو اب اس پر اسرائیلی لابی کو بڑی تکلیف ہوئی، کیونکہ اس میں جو ان کے سارے یعنی چوزن پیپل سے لے کر اسرائیل جو ہے وہ امریکہ کے لیے کتنا ضروری ہے، یہ سارے جو انہوں نے بیانیے بنائے ہوئے ہیں وہ سارے انہوں نے اڑا کے رکھ دیے، یعنی وہ تمام بنیادیں ان کو انہوں نے چیلنج کیا۔ تو اسرائیلی لابی کو بڑی تکلیف ہوئی، انہوں نے ان کے خلاف جب وہ کیمپین لانچ کر دی، تو امریکہ کے جو بڑے انسٹیٹیوشنز ہیں وہ ساتھ کھڑے ہو گئے ہیں۔ ہیریٹیج فاؤنڈیشن ڈیفینڈز ٹکر کارلسن کرٹیسزم آف اسرائیل، یعنی ان کا بہت بڑا یہ انسٹیٹیوشن ہے ہیریٹیج فاؤنڈیشن، انہوں نے ٹکر کارلسن اور نک کی مکمل حمایت کی ہے، ڈیفینڈ کیا ہے کہ یہ جو انہوں نے اسرائیل کے اوپر کرٹیسزم کیا ہے یہ بالکل صحیح کرٹیسزم ہے۔ یہ اس وقت امریکہ کے اندر صورتحال ہے۔ ہیریٹیج فاؤنڈیشن جو ہے یہ ایک سب سے بڑا یو ایس کا کنزرویٹو تھنک ٹینک انسٹیٹیوشن ہے، انہوں نے اس انٹرویو کو جو نک کے ساتھ ہوا ہے اور اسرائیل کی ساری آپ کہہ لیں کہ بنیادیں انہوں نے ہلا کے رکھ دی ہیں ان کے نیریٹیوز کی، اس کو مکمل ڈیفینڈ کیا، اور انہوں نے کہا کہ ٹکر کارلسن جو امریکہ فرسٹ کی پالیسی کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں، ہم اس کو مکمل طور پر سپورٹ کرتے ہیں، اور ہمیں اسرائیل کو سپورٹ نہیں کرنا چاہیے جب اسرائیل امریکہ کے مفادات کے خلاف جب وہ کام کر رہا ہے، اور ہماری کوئی obbligations نہیں ہے کہ ہم کسی بھی فورن گورنمنٹ کو سپورٹ کریں جب وہ امریکن مفادات کے خلاف وہ جاتا ہو، یعنی اسرائیلی جنگیں امریکن مفادات کے خلاف ہے تو ہمیں اس کو بالکل سپورٹ نہیں کرنا چاہیے۔ تو یہ امریکہ کے اندر ڈیولپمنٹ ہو رہی، یہ بڑے پاورفل لوگ ہیں، ہم دیکھیں امریکن الیکشن میں ان کا کردار ہے، تو یہ ایک بہت بڑی، اور دیکھیے کہ جو اسرائیلی لابی ہے وہ وہاں پر اپنے پورے ریسورسز جب استعمال کر رہی ہے، جیسے الجزیرہ لکھ رہا ہے کہ ہاؤ از اسرائیل یوزنگ پی آر فرمز ٹو فریم دا غازہ وار، وہاں پر بڑی بڑی جو پی آر کمپنیز ہیں ان کو بہت زیادہ پیسے دیے جا رہے ہیں کہ وہ غزہ وار میں جو اسرائیلی نیریٹو ہے اس کو سپورٹ کریں۔ تو اسرائیل نے جو وہاں کی بڑی پبلک ریلیشنز کمپنیز ہیں ان کے ساتھ معاہدے کیے ہیں تاکہ اسرائیل کا جو امیج ہے اس کو وہاں پر بڑھایا جائے، اور اس میں مذہب اور اسٹریٹجک حوالوں سے یہ ساری چیزیں اس میں شامل کر کے بتایا جائے کہ اسرائیل کتنا ضروری ہے ویسٹ کے لیے۔ ایک تو وہ چوزن پیپل ہیں، دوسرا ویسٹرن سیولائزیشن کے وہ گارڈین ہیں، یہ وہ کر کے ساری اس پہ جو ہے وہ کیا جائے، اور آل آف دا کمپنیز جنہوں نے یہ کانٹریکٹس کیے ہیں انہوں نے یہ پرومس کیا اسرائیل کے ساتھ کہ وہ اس کا جو امیج ہے وہ ریسٹور کرنے کی کوشش کریں گے، اور خاص کر جو ینگ امریکنز ہیں، یورپینز ہیں، یو ایس ووٹرز، ینگ یو ایس ووٹر جو ہیں ان کو ان کے اندر جو ہے اسرائیل کا امیج بہتر کرنے کی کوشش کریں گے۔ اب دیکھیں نا، بنیادی بات یہ ہے کہ ووٹرز بیہیویئر چینج ہو رہا ہے، اس لیے ڈیموکریٹس جو ہیں وہ اسرائیل کے خلاف بات کرنا شروع ہو گئے، کیونکہ جو اسرائیل کے حق میں بات کر رہا ہے وہ ووٹر جو ہے وہ اس کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو ان ووٹرز کو دوبارہ پرو اسرائیل جب بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ چلے گا نہیں۔ اب بہت باتیں اب وہاں پر کھل گئی ہیں، تو ایسا نہیں کہ اسرائیلی لابی کا انفلوئنس ختم ہو گیا، وہ موجود ہے اور اس کو ختم ہوتے ٹائم لگے گا، لیکن یہ بڑی تیزی کے ساتھ ہو رہا ہے۔ لندن میں آج مظاہرے ہو رہے ہیں، پرو پیلسٹائن پروٹیسٹرز ریلی ان لندن، تو یہ اسرائیل جو بامبنگ اس نے شروع کر دی ہے، آپ دیکھیں گے کہ دوبارہ وہی مومنٹم آپ کو دنیا میں نظر آئے گا، پھر اسی طرح سے مظاہرے جب وہ دنیا میں نظر آئیں گے، تو ان کی جو کیلکولیشن ہے کہ دنیا کی اٹینشن جب وہ ڈائیورٹ ہو جائے گی، یہ ان کی سب سے بڑی خام خیالی ہے۔ اور اب یہ جو اگریشن انہوں نے شروع کیا ہے، آپ ناظرین دیکھیں گے کہ اسرائیل کا نیریٹو اور سپورٹ اور زیادہ ڈسٹرائے ہوگی، کیونکہ انہوں نے دھوکہ دیا، انہوں نے ڈسپشن کیا۔ اب مجھے بتائیے بھائی، دنیا پوچھ رہی ہے اب کیا جواز ہے؟ ظاہر ہے پہلے بھی کوئی جواز نہیں تھا، لیکن وہ کہتے تھے ہم قیدیوں کے لیے کر رہے ہیں، تو قیدی تو واپس حماس نے کر دیے ہیں، پھر کیوں حملہ غزہ پر کیا جا رہا ہے؟ اور جب امریکہ وہاں پر گارنٹر ہے، امریکہ کی وہاں پر فلائٹس ہو رہی ہیں اور ڈرونز ان کے پھر رہے ہیں، پھر اسرائیل کیوں اٹیک کر رہا ہے؟ تو یہ بیانیہ جو ہے وہ چلے گا نہیں۔ تو یہ صرف ایک بزور بازو ہے، لیکن یہ طاقت کا استعمال جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں ہم کہ جتنی طاقت اسرائیل استعمال کر رہا ہے اتنی طاقت اس کی کم ہو رہی ہے۔ مثال کے طور پہ آپ دیکھیے
اس اینٹی کے لیے کتنے بڑے مزید کرائسس جو ہے وہ کھڑے ہو رہے ہیں اس جنگ کی وجہ سے. اس کے اثرات ابھی آنے ہیں, اور اس کا سب سے پہلا اثر دیکھیے کہ وہ جو حریدی والا مسئلہ تھا, جو دبا ہوا تھا, وہ اٹھ کھڑا ہوا ہے, کیونکہ اکانومی ڈیمیج ہوئی ہے اور فوج کی بڑی تعداد میں کیجویلٹیز ہو گئی ہیں. تو اکنامیکلی بھی اب حریدیز چاہیے, اور جو ہے وہ فوج میں ان کی بھرتی ضروری ہے, لیکن وہ کسی صورت تیار نہیں. اب ذرا دیکھیے اسرائیل میں کیا ہوا ہے. انہوں نے جناب علی باقاعدہ اسرائیل کے جھنڈے جلا دیے ہیں یروشلم کے اندر, اور انہوں نے کہا کہ یہ جو زائن سٹیٹ ہے یہ تو ایک دشمن سٹیٹ ہے, اس کو تو ہونا ہی نہیں چاہیے. یہ یعنی بہت برے طریقے سے اسرائیل ایکسپوز ہوا ہے, اور یہ نتیجہ کیا ہے, یہ جنگ کا فال آؤٹ ہے کہ جنگ ہوئی اور آپ کو حریدی کو بھرتی کرنا پڑا, وگرنہ یہ کہ ان کو بھرتی نہ کرنا پڑتا اور وہ معاملہ وہیں دبا رہ جاتا. تو یہ جنگ کا پہلا فال آؤٹ ہے. اب آپ دیکھیے حریدی پروٹیسٹر نے اسرائیلی فلیگ جو وہاں پر بند کیے, اور انہوں نے اسرائیل کو ایک اینیمی سٹیٹ جو ہے وہ کہا, اور جو اسرائیلی فوج ہے اور جو اسرائیلی سولجرز ہیں ان کے خلاف بہت سخت باتیں جو انہوں نے کی اور انسائٹ کیا, اور میڈیا پرسنلز کو جب وہاں پر اٹیک کیا کہ تم جو یہ جو نتنیاہو کی جو جنگ ہے اس کو سپورٹ کر رہے ہو. پولیس آفیسرز کے اوپر اٹیکس کیے, اور جو پاسرز بائے تھے جو گزر رہے تھے ان کے اوپر جب اٹیکس کیے. دیر واز این اینٹی زائنسٹ ڈیمونسٹریشن, ٹھیک ہے نا, یعنی یروشلم کے اندر اینٹی زائنسٹ پروٹیسٹ جب وہ ہوا ہے. آرتھوڈاکس شٹ ڈاؤن یروشلم ان میسو ریلی. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم فل ٹائم ریلیجیس اسٹڈی کرنا ہمارے لیے اتنا ہی ضروری ہے جتنا اسرائیل کا سروائیول ضروری ہے. انہوں نے روڈز بند کر دیے, ٹرینز جو ہے انہوں نے بند کی, شہر کا ایک بڑا حصہ جو ہے انہوں نے بند کر دیا. اور اٹ از ون آف دا بگیسٹ پروٹیسٹ ان اسرائیل ان دا ریسنٹ ایئرز, شوئنگ ڈیپ ڈیوائڈ اوور فیتھ. کتنی زیادہ ڈویژن اسرائیل کے اندر ہے. حریدی میس ریلی ان القدس ایکسپوز زائنسٹ رجیم گروئنگ کرائسس. یعنی اس ریلی نے, دیکھیں اس سے پہلے مظاہرے دوسرے ہو رہے تھے, تو اب تو یعنی یہ بالکل ایک الگ چیز ہے. پہلے تو جنگ ختم کروانے کے مظاہرے ہو رہے تھے نا, تو اب وہ نہیں ہو رہے. اب یہ بالکل جو اسرائیل کا اندر کا ایک فالٹ لائن ہے وہ اب کھل کر جب سامنے. تو بہت برے طریقے سے اسرائیل کی یہ رجیم جب ایکسپوز ہوئی ہے کہ کیسے اس کے اندر کرائسس اور اس کی جو فالٹ لائنز ہیں وہ ان میں اب بڑے مسائل پیدا ہو رہے ہیں. ڈیپ پولیٹیکل اور سوشل فریکچر ریویلنگ اٹس گروئنگ ڈسپریشن ٹو سسٹین پرولونگڈ وار ان غازہ اینڈ لیبنان. دیکھیں ابھی تو جس راستے پر ہے نتنیاہو, اس میں تو پتہ نہیں 2-4 سال اور جنگیں چلیں گی. ابھی تو حماس نہیں ختم ہوئی, حزب اللہ موجود ہے, انصار اللہ موجود ہے, ایران کے ساتھ جنگ کی تیاری کرنا ہے. ابھی تو بڑی لمبی جنگیں چلیں گی. اس کے بعد ٹرکی ان کو گھیر رہا ہے, پھر اس کے ساتھ ان کی جنگیں شروع ہو جائیں گی. تو کیا یہ اینٹی اس طرح سے سروائیو کر سکتی ہے؟ اور جو ویسٹ کے اندر میں نے سب سے پہلے آپ کو بتایا کہ وہاں پر جو ٹرانسفارمیشن آ رہی ہے وہ مسلسل جنگوں سے وہ کتنی تیز ہو جائے گی. تو بہرحال یہ کالونی ہے اور اس کالونی کو آخرکار ختم ہونا ہے, لیکن ظاہر ہے یہ سب سے بروٹل کالونی ہے اور اس کا اختتام ایک ہیومن ہسٹری کا بہت بڑا واقعہ ہوگا. ادھر یمن نے اناؤنس کر دیا ہے, انصار اللہ ٹو قادس جو اسرائیلی ڈیفینس منسٹر ہے اس نے تازہ ترین دھمکیاں بھی لگائی ہیں. We will not be threatened by the criminals. پورا ایک کرمنل گینگ وہاں پر بیٹھا ہوا ہے, تو انہوں نے کہا کہ اب کرمنلز ہمیں تھریٹ کریں گے اور ہم ان کی دھمکیوں میں آئیں گے. تو انہوں نے کہا کہ اسرائیل کی کتنی بڑی شکست ہے کہ موساد, CIA اور پوری ویسٹرن انٹیلیجنس ایجنسیز وہ ناکام ہوئی ہیں اپنے قیدیوں کو وہاں سے لوکیٹ کرنے میں. ایک چھوٹے سے غزہ میں پوری ویسٹرن انٹیلیجنس ایجنسی جب فیل ہو گئی ہیں. سو یمن نے کہا کہ we are ready warns against exploiting Gaza. ہم صورتحال کو فلی مانیٹر کر رہے ہیں اور فلی پریپیئرڈ ہیں, کسی بھی وقت ہم اسرائیل پر حملہ جو اس وقت کر سکتے ہیں. جس طرح سے ایگریمنٹ کو توڑا جا رہا ہے, اسرائیل اگریشن کر رہا ہے, ہم صورتحال کو مانیٹر کر رہے ہیں, کسی بھی وقت اٹیک کر سکتے ہیں. اسٹرانگ رسپانس ٹو اسرائیلی آکوپیشن ہم دیں گے. We will not allow criminals to threaten us and you have failed achieve of your military objectives. تمام ملٹری آبجیکٹیو اسرائیل جو اس کے ڈکلیئر تھے وہ سارے ناکام ہوئے ہیں. تو اور پھر ساتھ انہوں نے کہا کہ تمہارا جو نیریٹو ہے وہ بھی دنیا کے سامنے برے طریقے سے جو ہے ایکسپوز ہوا ہے. تو یہ جناب علی یمن بالکل اس وقت تیار بیٹھا ہو. تو اگر یعنی جو گارنٹیز دی گئی ہیں اگر اس پر ریجن عمل درآمد نہیں کرواتا اور امریکہ کے ساتھ دو ٹوک بات نہیں کرتا اور اسرائیل کو لگام نہیں ڈالی جاتی, تو پھر آپ دیکھ لیں لیبنان سے, یمن سے اور غزہ سے, ویسٹ بینک سے شام تک, اور درمیان میں کہیں بھی اس میں عراق بھی شامل ہو سکتا ہے, کیونکہ نتنیاہو جو ہے اس نے عراق کو بھی دھمکی دیا, تو ہو سکتا ہے کبھی اسرائیل جب وہ
किसी भी टाइम इराक पर भी हमला जो वो कर दे। तो अब गजा में इस वक्त बॉम्बिंग हो रही है और बहुत सारी थ्योरीज भी घूम रही हैं कि जनाब अली नेतन्याहू ने ट्रंप को मिसगाइड किया। कोई कह रहा है जी अमेरिकन मीडिया के ट्रंप को तो पता ही नहीं था। तो ये सारी आप कह लें कि मीडिया गेम्स हैं, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। जो भी हुआ है अमेरिका की मर्जी के साथ हुआ है, उनको सब पता है। भाई अमेरिकन फौज बैठी हुई है ना, उन्होंने बाकायदा कमांड सेंटर बनाया हुआ है, उनके ड्रोन्स ऊपर घूम रहे हैं, तो उनको नहीं पता कि इजराइल हमले कर रहा है। तो सब उनकी मर्जी के साथ हुआ है, उनकी परमिशन के साथ हुआ है। लेकिन अब अगली बात यह है, अरब्स को ट्रंप ने कहा कि मैंने जुबान दी है, तो अब क्या दरमियान में अरब्स खामोश हो जाएंगे कि भाई ठीक है अमेरिका ने दोबारा इजराइल को इजाजत दे दिया तो हम क्या करें? तो फिर क्यों गारंटीज दी थी फलस्तीनियों को? फिर उनके साथ ये बिट्रेयल और डिसेप्शन क्यों हुआ? तो यहां पर मामला अटके हुए हैं। भाई या तो फिर मिडिल ईस्ट के मालिक को दो टोक अंदाज में आकर बताना पड़ेगा कि हमारे साथ इन्होंने डिसेप्शन की है। खामोश कैसे बैठ सकेंगे मुझे बताइए? तो ये काफी क्रूशल मामला है और उधर बमबारी इस वक्त जारी है। सीज फायर विदाउट पीस इन गाजा एज इजराइल कंटिन्यूस बॉम्बिंग इनक्लेव। तो एक ऐसा सीज फायर है जिसमें बॉम्बिंग हो रही है और कोई पीस नहीं है। तो ये कौन सा सीज फायर है? तो ये सिर्फ नाम का सीज फायर है, बल्कि ये सीज फायर एक डिसेप्शन है और जेनोसाइड का एक पैटर्न है। पैलेस्टीनियन किल्ड एंड हिज ब्रदर इंजर्ड बाय इजरायली गन फायर इन गाजा, यानी जो जमीनी फौज है वो भी फलस्तीनियों के ऊपर गोलियां चला रही है। इजरायली अटैक्स एक्सपैंड इन द नॉर्दर्न गाजा, शुमाली गाजा में अब शुजाया के अंदर, तुफा नेबरहुड के अंदर इजराइल ने अपने हमलों को जब एक्सपैंड किया है ईस्टर्न गाजा सिटी के अंदर, तो 10 अक्टूबर से पहले वाली सूरत हाल के अंदर हम चले गए हैं और सीज फायर टूट चुका है, जंग शुरू हो चुकी है। इजरायली फोर्सेस डिमोलिश हाउसेज इन ईस्टर्न गाजा सिटी, जमीनी फौज घरों को भी बाकायदा डेटोनेट कर। देखिए तो बुनियादी बात वहीं पर आकर दोबारा है कि भाई एक जंग है जिसमें इजराइल का मकसद फलस्तीनियों को खत्म करना है, और अगर इजराइल ऐसा नहीं कर सका तो फिर इसको कोलैप्स होना है। तो अगेन सूरत हाल वहीं पर है और ऐसा लग रहा है जो हम पहले बात करते थे कि भाई ये आर पार की है फलस्तीनी कॉज की, ये फैसला कुल लड़ाई है। तो अल्टीमेटली ये वही साबित हो रही है जिसमें इजराइल बाज आने वाला नहीं है और ताकत के साथ जो उसका सामना कर सकता है करेगा, वगरना इजराइल रुकने वाला नहीं है। इजरायली एयर स्ट्राइक टारगेट टाउन्स ईस्ट ऑफ द खान यूनिस, नॉर्थ में, सेंटर में, साउथ में खान यूनिस में बमबारी हो रही है। और लेबनान के हवाले से देखिए इजरायली फॉरेन मिनिस्टर ने कहा है कि हिजबुल्लाह जो है वो रीबिल्डिंग कर रही है और ये डेंजरस है इजराइल के लिए, और ये लेबनान के लिए भी डेंजरस है कि हिजबुल्लाह रीबिल्डिंग, यानी इनको लेबनान की भी बड़ी फिक्र है। रिपोर्ट्स ऑफ इंजरीज इन इजरायली अटैक ऑन सदर्न लेबनान, लेबनान के अंदर कैजुअलिटीज हो रही हैं, गजा में कैजुअलिटीज हो रही हैं, वेस्ट बैंक के अंदर कैजुअलिटीज हो रही हैं। सो कतरी प्राइम मिनिस्टर ने मार्को रूबियो के साथ कॉल पर बात की और गजा का जो सीज फायर है वो डिस्कस हुआ है। तो अब ये इस चीज का इंतजार किया जा रहा है, यही बात डिस्कस हो रही है कि भाई आप जाकर अब इंप्लीमेंट करवाएं। आप ट्रंप ने मैनी टाइम ये कहा कि वॉर इज ओवर, जेडी वैंस जब आए उन्होंने कहा वॉर इज ओवर, सीज फायर चलेगा, तो सीज फायर तो ना चला है ना चल रहा है, बल्कि प्रॉपर वॉर शुरू हो गई है। तो अब ये मैं बता रहा हूं बहुत ही क्रूशल सूरत हाल है, और जब डिसेप्शन के बाद दोबारा जंग शुरू होती है तो वो और भी ज्यादा खौफनाक होती है, क्योंकि उसमें फिर कोई ट्रस्ट नहीं होता। तो अब कतर का राब्ता हो रहा है अमेरिका से और वो उनसे पूछ रहे हैं कि भैया आपने क्या गारंटीज हमें दी थी, तो अब जाके रोके इजराइल को। तो अब हमास इनका इंतजार कर रही है कि भाई हमें बताओ क्या करना है, हम हमला करेंगे, हम इस तरह से नहीं बैठे रहेंगे। यानी ये लेबनान वाला पैटर्न हमारे ऊपर अप्लाई ना करो कि इजराइल इस तरह बमबारी करता रहेगा और हम कहेंगे भाई हम सीज फायर है, सीज फायर नहीं, ये चलेगा नहीं। कैसे चल सकता है? मतलब गजा में वो ऑक्यूपेशन को परमानेंट कर रहे हैं, साथ बमबारी कर रहे हैं, एड नहीं आने दे रहे हैं, ये कैसे चलेगा? तो रशिया रिज्यूम्स फ्लाइट्स टू हमीम एयरबेस इन सीरिया, ये रशिया में बड़ी डेवलपमेंट है, जर्मन फॉरेन मिनिस्टर भी दौरा कर रहे हैं। तो ये वेस्ट को बहुत बड़ा धचका है और ये इजरायली करतूतों का, वगरना शायद ये रशिया यहां पर इस तरह ना होता। ये इजरायली करतूतों का नतीजा है कि उसी सीरिया को जो अल-शरा वेस्ट की मदद से आए, फिर वो रशिया के पास उनको जाना पड़ा। तो ये रीजन में एक बहुत बड़ा ये केस है, बहुत बड़ी एग्जाम्पल है कि अगर आपको अमन करना है तो मिडिल ईस्ट में आपको मुतबादल पावर चाहिए। आप वेस्ट के साथ चलकर मिडिल ईस्ट में अमन नहीं कर सकते। ये बहुत बड़ा केस है, बहुत बड़ी एग्जाम्पल है सीरिया की, कि वेस्ट आपको अमन नहीं देने वाला है। आपको चाइना रशिया की तरफ देखना है। एक डेटरेंस, पीस थ्रू सरेंडर नहीं होगा, डेटरेंस चाहिए। रशिया को किस लिए बुला रहे हैं? डेटरेंस चाहिए आपको, एक मुतबादल पावर वेस्ट मिडिल ईस्ट के अंदर जब वो चाहिए आपको। रशिया हैज रिज्यूम्ड मिलिट्री फ्लाइट्स टू सीरिया, और टॉक्स जो है इस वक्त हो रही हैं
کہ لانگ سٹینڈنگ ملٹری بیس ایگریمنٹ جو ہے وہ ان کو بڑھایا جائے، ری ڈیفائن کیا جائے بائے لیٹرل کوپریشن کو، ٹھیک ہے. تو یہ باتیں اس وقت ہو رہی ہیں. تو ہو سکتا ہے صدرن سیریا میں مزید ڈپلائمنٹ ہو. تو یہ اس وقت کی تازہ ترین ڈیولپمنٹس ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کیا ہم نے. رائے ضرور آگاہ کریں. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.